अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुश्ताक अहमद आप तमाम दोस्तों को अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, मेरा ये चैनल बनाने का मकसद आप तक होम्योपैथी से मुतल्लिक तमाम मालूमात पहुँचाना, मुख्तलिफ़ अमराज और उनकी वजूहात, उनकी इलामात, एहतियात और इसके साथ साथ नॉलेज शेयरिंग के लिए आपको कुछ दवाइयाँ भी बताना। इसके अलावा अगर कोई ऐसा टोटका, ऐसा कोई इलाज जो आप घर पे कर सकते हो और ऐसी कोई हर्ब या ऐसी कोई होम रेमेडी जिसके के फ़ायदे किसी भी मर्ज़ के लिए हों, तो वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। और हमेशा से ये कोशिश होती है कि उसको अच्छी तरह छानबीन करके उसके बाद आपको वो चीज़ें बताऊँ। तो आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो कमज़ोरी के हवाले से है। मुख्तलिफ़ किस्म की जो कमज़ोरियाँ इंसान के अंदर पैदा हो जाती हैं और उनके पीछे मुख्तलिफ़ किस्म की मिनरल्स, विटामिन्स की डेफिशिएंसी जो एक वजह हो सकती है, तो उस हवाले से मेरी ये आज की वीडियो है। लेकिन वीडियो देखने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबाने से ये फ़ायदा होगा कि जब भी आप ऑफ़लाइन होंगे या ऑनलाइन होंगे तो आपको फ़ौरी तौर पर मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं कमज़ोरी और इसके साथ एक ख़ास दवा जो कि होम्योपैथी में इस्तेमाल की जाती है और जिसको कि 5 फॉस के नाम से जाना जाता है। बेसिकली ये 5 फॉस का नाम जो है ये 5 दवाइयों का एक मुरक्कब है जो कि होम्योपैथी में बायोकेमिक के नाम से जानी जाती हैं और ये मुख्तलिफ़ बायोकेमिक रेमेडीज़ जो हैं इनको टिश्यू साल्ट भी कहा जाता है। आप लोग अक्सर डॉक्टर के पास जाते होंगे तो डॉक्टर आपको जब कमज़ोरी के लिए कोई ना कोई विटामिन्स लिखते हैं, कैल्शियम्स लिखते हैं और इसी तरह विटामिन डी की दवाइयाँ और मुख्तलिफ़ किस्म के मिनरल्स की दवाइयाँ जो हैं वो आपको रिकमेंड करते हैं। लेकिन एक वजह ये होती है कि ये दवाइयाँ सिंथेटिक होती हैं, यानी इनमें कुछ ऐसे केमिकल्स मिले होते हैं जो कि इसको रिज़र्व रखने के लिए डाले जाते हैं ताकि ये ख़राब ना हो, लेकिन उसके मुज़िर असरात भी होते हैं और उन असरात के वजह से कई तरह के और मसाइल बॉडी के अंदर पैदा हो जाते हैं। तो जो बायोकेमिक मेडिसिन्स हैं, जो ये टिश्यू साल्ट्स हैं, ये हर किस्म के साइड इफ़ेक्ट से पाक होते हैं और इनको एक ख़ास तरीके से बनाया जाता है जिसको कि पोटेंटाइजेशन कहा जाता है। पोटेंटाइजेशन से दवाई की जो है वो उसकी जो क्रूड फार्म होती है वो कम हो जाती है, यानी उसमें जो खामियत होती है वो कम हो जाती है और उसकी जो पावर होती है, जो उसकी किसी भी मर्ज़ को ठीक करने की जो सलाहियत होती है वो बढ़ जाती है। तो इसको पोटेंटाइज्ड फार्म कहा जाता है। होम्योपैथी में जो दवाइयाँ इस्तेमाल की जाती हैं वो पोटेंटाइज्ड फार्म में इस्तेमाल की जाती हैं। तो जो बायोकेमिक का ये जो 5 फॉस है इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और मैं फ़र्दन आपको जो इसमें 5 दवाइयाँ डली हुई हैं उनकी मैं आपको फ़र्दन फ़वाइद भी इसके साथ बताऊंगा। जनरली तौर पर ये जो 5 फॉस टॉनिक है ये हमारे जिस्म के मुख्तलिफ़ जो वीकनेसेस हैं, जो कमज़ोरियाँ हैं, उनको ये दूर करने की सलाहियत रखता है। जैसे कि बाज़ लोगों में एसाबी कमज़ोरी हो जाती है, बाज़ लोगों में कुछ हेमोग्लोबिन की कमी हो जाती है जिसको कि एचबी कहा जाता है, बाज़ लोगों में कैल्शियम की कमी हो जाती है और बाज़ लोगों में जो है वो एक और साल्ट होता है जिसको कि मैग्नीशियम कहा जाता है, उसकी कमी होने की वजह से पट्ठों में दर्द रहता है। तो इन तमाम कमियों को दूर करने के लिए आप 5 फॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसमें जो दवाइयाँ डली हुई हैं। तो पहले नंबर पर जो दवा है जिसका मैं ज़िक्र करने जा रहा हूँ वो कॉलीफॉस्फोरिकम है और इसको आम उर्फ़ आम में हम कॉलीफास भी कहते हैं। तो कॉलीफास जो है ये एक ऐसा टिश्यू साल्ट है जो कि हमारे नर्व की जो है नशोनुमा के लिए इंतहाई ज़रूरी है। जो हमारे एसाब हैं उनके ऊपर जो माइलिन शीथ है उसको ये सेहत फराहम करता है। तो ऐसे तमाम लोग जो कि नर्वस प्रॉब्लम्स का शिकार रहते हैं, जिनको एसाबी उकसाहट रहती है या डिप्रेशन, नींद की कमी, एसाबी तौर पर थकावट महसूस होना, किसी भी काम में दिल ना लगना, तो इन तमाम इलामात को ठीक करने की सलाहियत जो है वो कॉलीफास में पाई जाती है। इसके अलावा बाज़ लोग काफ़ी अरसे तक किसी टेंशन, गम या गुस्से का शिकार रहे हों तो उसके बाद उनको जो है वो एसाब में ख़ास किस्म की थकावट और सुस्ती सी महसूस होती रहती है और किसी काम को करने को दिल नहीं करता, किसी
کام کرنے کے لیے وہ فیصلہ نہیں کر پاتے، تو یہ تمام علامات جو ہوتی ہیں یہ اعصابی کمزوری کی علامات ہوتی ہیں۔ کالی فاسٹ جو ہے ان تمام علامات کو ٹھیک کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو دوا اس میں ڈالی گئی ہے وہ فیرم فاس ہے۔ فیرم فاس بھی ایک بڑا زبردست قسم کا ٹیشو سالٹ ہے، اور یہ نہ صرف اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات کا حامل بھی ہے، اس کے ساتھ ساتھ خون کے اندر ہیموگلوبن کی مقدار بھی بڑھاتا ہے۔ ہیموگلوبن کی کمی سے، خون کی کمی جس کو عام زبان میں خون کی کمی کہا جاتا ہے، تو اس کی جو وجہ ہوتی ہے وہ ہمارے خون کے اندر ایچ بی لیول کا کم ہو جانا ہے۔ تو جن لوگوں میں ایچ بی لیول کم ہوتا ہے اس کے لیے فیرم فاس جو ہے بہت زیادہ فائدہ کرتی ہے۔ اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر دوائی ہے وہ نیٹرم فاس ہے۔ نیٹرم فاس جو ٹیشو سالٹ ہے یہ بھی کئی قسم کی خصوصیات کا حامل ہے، اور یہ خاص طور پر ہمارا جو ایسڈ بیس بیلنس ہے بلڈ کے اندر اس کو ایک تو یہ نارمل کرتا ہے، نیوٹرلائز کرتا ہے، جس کے کہ بہت سارے فائدے ہیں۔ اس پہ میں انشاءاللہ ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا نیٹرم فاس پہ، کہ نیٹرم فاس جو ہے کن کن امراض میں جو ہے وہ فائدہ کر سکتی ہے، اور لیٹسٹ جو ریسرچ کے مطابق کئی چیزیں سامنے آئی ہیں جن میں کہ نیٹرم فاس شوگر پہ بھی ایک انتہائی زبردست جو ہے وہ اثر رکھتی ہے۔ نیٹرم فاس جو ہے یہ ایک تو ایسیڈیٹی کو کم کرتی ہے، ہمارا جو گٹ سسٹم ہے اس کو صحت مند کرتی ہے، آنتوں کے نظام کو فعال کرتی ہے، آنتوں سے جو فاسد قسم کے بیکٹیریاز ہیں ان کو ختم کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہے، جس کی وجہ سے جو ڈائجیشن کا پروسیس ہے وہ بہترین ہو جاتا ہے، یعنی کہ نظام جو ہے وہ صحت مند ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی دوا ہے وہ میگنیشیا فاس ہے، عام زبان میں اس کو میگ فاس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ہمارے ٹیشوز میں پائے جانے والا ایک میگنیشیم ہوتا ہے، جس کی کمی کی وجہ سے پٹھوں میں کھچاؤ پیدا ہو جاتا ہے، پٹھوں میں سختی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو میگنیشیا فاس جو ہے یہ نہ صرف پٹھوں کی سختی کو کم کرتا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ نرو ریلیکسنٹ بھی ہے۔ جن لوگوں کو نیند نہیں آتی ہے، جن لوگوں کو گھبراہٹ رہتی ہے، جن لوگوں کے پٹھوں میں کھچاؤ رہتا ہے، ان کے لیے میگنیشیا فاس بہت فائدہ مند ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو اس میں آخر میں دوا ڈالی گئی ہے وہ کلکیریا فاس ہے۔ کلکیریا فاس بھی ایک بہت بڑا ٹیشو سالٹ ہے، اور یہ ہماری جو کیلشیم ہے، ہماری باڈی میں جو کیلشیم ہے اس کو یہ بیلنس رکھتا ہے۔ اگر کیلشیم کی کمی ہونا شروع ہو جائے یا کیلشیم ابزارپشن جو ہے وہ خراب ہو جائے، یعنی کہ کیلشیم ابزارپشن سے یہ مراد ہوتا ہے کہ آپ غذا تو کیلشیم والی کھا رہے ہیں لیکن وہ کیلشیم ابزارب نہیں ہو رہا، باڈی اس کو اپنے اندر ابزارب نہیں کر رہی، اور ہڈیوں میں جو ہے کیلشیم کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو کیلشیم فاس جو ہے اس کے لیے ایک انتہائی زبردست میڈیسن ہے، اور اس کے علاوہ اس کا بچوں میں بھی بڑا استعمال کیا جاتا ہے، جن بچوں میں دانت دیر سے نکلتے ہیں ان میں بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کیلشیم فاس جو ہے یہ ہڈیوں کو طاقت فراہم کرتی ہے۔ تو یہ 5 ٹیشو سالٹس ہیں جو کہ مختلف فنکشن سر انجام دیتے ہیں، اور یہ ہر عمر کا فرد ان کو استعمال کر سکتا ہے، چاہے چھوٹے ہوں، چاہے بچے ہوں، چاہے بڑے ہوں، چاہے بوڑھے ہوں، چاہے عورتیں ہوں، سب اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں، ہر قسم کے سائیڈ ایفیکٹس، یہ پاک دوائیں ہیں اور ان میں کسی قسم کا کیمیکلز بھی نہیں ڈالا جاتا، اور آپ اس کو جب چاہیں استعمال کر سکتے ہیں اور کسی حصے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو تھا 5 فاس کمبینیشن تھا جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا، اس کو آپ ہر عمر میں استعمال کر سکتے ہیں، چھوٹے یا بچے یا بوڑھے سب استعمال کر سکتے ہیں، عورتیں بھی استعمال کر سکتی ہیں، کیونکہ ہماری باڈی میں وقت کے ساتھ ساتھ کئی چیزوں کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو اس کو آپ نیچرل طریقے سے اگر پورا کرنا چاہتے ہیں تو آپ 5 فاس کا استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آپ اگر کوئی بھی کومنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کومنٹ کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔